भले क्रिस स्टूडियो के साथ मैं हूँ रिजवान। जुबान दराज लोगों से डरने का कोई फायदा नहीं। वो तो बोल बाल के अपनी भड़ास निकाल देते हैं, लेकिन डर उन लोगों से लगता है जो सह जाते हैं, क्योंकि वो मामला अल्लाह के सुपुर्द कर देते हैं, जहाँ ना इंसाफी की कोई गुंजाइश नहीं, वहाँ देर है अंधेर कभी नहीं। मिलना और बिछड़ना जिंदगी का हिस्सा है, लेकिन बिछड़ने के बाद मिलना जिंदगी की उम्मीद कहलाता है। फासला किसी रिश्ते को जुदा नहीं कर सकता, और वक़्त किसी नए रिश्ते की तख्लीक नहीं करता। अगर जज्बात सच्चे हों तो रिश्ते हमेशा कायम रहते हैं। पहले लोग समझदार थे, ताल्लुकात को संभाल कर रखते थे। फिर लोग प्रैक्टिकल हो गए, तल्लक से फ़ायदा निकालने लगे। अब लोग प्रोफेशनल हैं, फ़ायदा हो तो ताल्लुक रखते हैं। रास्ते पर कैंकर हो तो अच्छा जूता पहनकर भी चला जा सकता है, लेकिन जूते में एक भी कैंकर हो तो अच्छी सड़क पर भी चलना मुश्किल होता है। मुश्किलात से नहीं, अपने अंदर की कमज़ोरियों से हारते हैं। ज़िंदगी में इंसान को एक आदत ज़रूर सीख लेनी चाहिए। जो चीज़ हाथ से निकल जाए उसे भूल जाने की आदत, ये आदत बहुत सी तकलीफ़ों से बचा लेती है। रिश्तों को निभा ले, नज़रअंदाज मत करें, क्योंकि हर अमल की एक मुद्दत होती है और सहने की भी एक मुद्दत होती है। फिर इंसान बेनियाज हो जाता है, पास सिर्फ पछतावा रह जाता है, और पछतावे जीते जी मार देते हैं। इंसान जिस्मानी अज़ा से मजबूर हो, मगर कभी किरदार से मजबूर ना हो, क्योंकि अच्छा किरदार इंसान को अपनी नज़रों और माशरे की नज़रों में बुलंद रखता है। लोग मुखलिस लोगों को हकीर जानकर उन्हें छोड़ देते हैं, फिर दूसरों से धोखा खाकर उन्हीं मुखलिस लोगों को की याद आती है तो पलट आते हैं, लेकिन वो नहीं जानते कि मुखलिस लोग मुखलिस थे, बेवकूफ़ नहीं। जिन लोगों के पास आपको देने के लिए वक्त ना हो, उनके पीछे पीछे अपनी मोहब्बत का रोना रोते फिर देना बेईमानी होता है। अपनी ज़िंदगी के बदतरीन दौर से गुजरते हुए वक़्त एक अच्छी बात में जो होती है वो ये है कि आप आखिरकार उन लोगों के चेहरे पहचान लेते हैं जिनका ये दावा होता है कि वो आपके परवाह करते हैं। जब खुद अपनी अहमियत बतानी पड़ जाए तो समझ ले अब आपकी कोई अहमियत नहीं। हमारी कितनी ही ख्वाहिशात में हमारी बर्बादी का सामान छुपा होता है, इसलिए कुदरत इन्हें पूरा नहीं करती। हमारी दुआ कबूल नहीं होती। हम जो करते हैं वो कभी हमें गलत नहीं लगता, हमें सिर्फ वो गलत लगता है जो दूसरे करते हैं।
ہارنا تب ضروری ہوتا ہے جب لڑائی اپنے سے ہو، اور جیتنا تب ضروری ہوتا ہے جب لڑائی اپنے آپ سے ہو۔ بد دعا صرف الفاظ نہیں ہوتے، جس کو دکھ دو اس کی آہ بھی بددعا بن جاتی ہے، اور رب بہت انصاف کرنے والا ہے۔ اگر کوئی شخص آپ سے محبت کر ہی بیٹھا ہے تو اس کو رلانے سے گریز کریں، کیونکہ اس کی آنکھوں سے آنسو نہیں قطرہ قطرہ کر کے آپ کی محبت بہہ جائے گی۔ یہ جو حالات ہیں میرے ایک دن سدھر جائیں گے، لیکن بہت سے لوگ میرے دل سے اتر جائیں گے۔ بزرگ کہتے ہیں تعلق میں مسائل کا آنا تعلق کی طاقت کا امتحان ہوتا ہے، کیونکہ مسائل آنے کے بعد یا تو تعلق پہلے سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے یا ٹوٹ جاتا ہے۔ رشتے کچھ وقت کے لیے ناراض تو ہو سکتے ہیں، لیکن ٹوٹ نہیں سکتے۔ جو ٹوٹ جائیں وہ محض غلط فیصلہ ہوتے ہیں۔ جب دل ٹوٹتا ہے تو ہر کوئی کہتا ہے کوئی بات نہیں، تمہیں اس سے بھی کوئی اچھا مل جائے گا، پر کوئی یہ نہیں سمجھتا کہ ضرورت اچھے کی نہیں ہوتی، اس کی ہوتی ہے جس سے محبت ہو۔ زندگی صدیوں، سالوں، دنوں یا مہینوں میں نہیں بدلتی، زندگی اس لمحے میں بدل جاتی ہے جس میں آپ زندگی بدلنے کا خود فیصلہ کرتے ہیں۔ تنہا ہونا یہ نہیں ہوتا کہ آپ کے پاس کوئی نہیں ہے، تنہا ہونا دراصل یہ ہوتا ہے سب آپ کے پاس ہیں لیکن آپ کا کوئی نہیں۔ کسی سے اتنی نفرت نہ کرو کہ کبھی ملنا پڑے تو مل نہ سکو، اور کسی سے اتنی محبت نہ کرو کہ کبھی تنہا جینا پڑے تو جی نہ سکو۔ گفتگو کیجیے مگر احتیاط کے ساتھ، لوگ مر بھی جاتے ہیں الفاظ کے ساتھ۔ کسی کی میٹھی باتوں کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہوتا کہ آپ اس کے لیے خاص ہیں۔ بعض اوقات کبوتر کو کھلانے کے لیے نہیں بلکہ پکڑنے کے لیے بھی دانہ ڈالا جاتا ہے۔ مجھے یہ احساس بہت سکون دیتا ہے کہ قیامت کے دن ہر چیز کا حساب ہونا ہے۔ مجھے اب لوگوں کے دیے گئے دکھوں پر نہیں دکھ ہوتا، بلکہ ان پر ترس آتا ہے۔ سب کہنے کی باتیں ہیں، کوئی کسی کا نہیں ہوتا، اپنا درد اب نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے تاکہ مزید آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے، آپ کو نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔